आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह बरेली शरीफ में कसरती हिंदुओं की, लोगों ने कहा हुजूर गाय की कुर्बानी ना करें तो बेहतर है, हिंदू बिगड़ जाएंगे। फरमाया यही तो मौका मिला है इस्लाम की सदाकत पर अमल करने का, यहाँ तो हक बयान करना बड़ा जरूरी है। फरमाया यही तो वक्त है। अब अगर हिंदू नमाज से बिगड़ेगा तो हम नमाज छोड़ देंगे, अगर रोजे से बिगड़ेगा तो रोजा छोड़ देंगे। फरमाया हमने करना है। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का जो पड़ोसी था वो बड़ा मालदार हिंदू था, उसने कहा गाय ना ज़िबा करना वरना झगड़ा हो जाएगा। फरमाया झगड़ा नहीं हो सकता, इसलिए कि ये मेरे रसूल की सुन्नत है और मैं जिंदा करूंगा इस सुन्नत को। आला हज़रत ने कश्तन गाय ज़िबा की, कुछ ना कर सका। इत्तेफाक की बात, रात को बारिश हो गई, जो उस हिंदू की तरफ आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की दीवार थी ना घर की, वो दीवार गिर गई। तो फाज़िल बरेलवी कहने लगे सारे अंदर सो जाओ, मुझे सेन में सुला दो, मैं खुद हिफाजत करूंगा। मैं सेन में बिस्तर कर दिया, तो उस दीवार पे पर्दा डाल दिया, तार बांध के रस्सी बांध के पर्दा डाल दिया। वो हिंदू रात को खंजर लेके आया, चीखे मारता भाग गया। सुबह फजर की नमाज के लिए फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद की सीढ़ियां नमाज पढ़ के उतरने लगे तो कदमों में बैठ गया, कहने लगा माफ भी कर दे, कलमा भी पढ़ा दे। फरमाया तुझे क्या हुआ? कहने लगा रात में आया था मारने के लिए, पर एक शेर आपकी हिफाजत कर रहा था, पहले बताओ तो सही वो कौन है। आला हज़रत रो पड़े, फरमाने लगे तू मुझे लवारस समझता है? तूने समझा था मैं लवारस हूं? जिस रसूल के नाम पर मैं इतने बड़ा खड़ा हो रहा हूं, इस्तकामत का मुजाहरा कर रहा हूं, वो मुझे लवारस? फरमाया वो मदद थी जो मेरे रब ने मेरे लिए भेजी थी, अल्लाह की भेजी हुई मदद थी। और फरमाया आइंदा जुर्रत ना करना। उसने कहा जुर्रत किसने करनी है, मैं तो कलमा पढ़ने आया। मुसलमान कर हिंदुओं से टकराते रहे, इन लोगों ने बड़े जतन करके दीन फैलाया, बड़ा मुश्किल था। हमारे तो यहाँ हक बात कहना, किसी को समझाना बड़ा मुश्किल हो गया है। हिंदू सिख के सामने, आर्या के सामने, पंडितों और जोगियों के सामने खड़े हो जाना और फिर डट कर दीन की बात करना। किसी ने पूछा था आला हज़रत से, 2-3 तालीमात सुन लें, इंशाअल्लाह ताला बातें होती रहेंगी। फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा था हुजूर ये जो हिंदुओं होली पे मिठाई बांटते हैं, तो वो चूंकि गैर मुस्लिम का सिर्फ ज़बीहा हराम है, जानवर ज़िबा करे तो फिर हराम है, वो नहीं खा सकते। बाकी में फुकाहा गुंजाइश देते हैं, इजाजत देते हैं। हुजूर होली का मौका है और हिंदू मिठाइयाँ बांटते हैं तो क्या हुक्म है? फरमाया बिल्कुल नहीं लेनी, करीब भी नहीं जाना हम। और यहाँ तक फरमाया कि उनके किसी जलसे में भी नहीं जाना, उनकी किसी मजलिस में भी शिरकत। फरमाते रांगना चढ़ा लेना, शैतान का पता नहीं चलता वो किस वक्त क्या दिल में वसवसा पैदा कर दे। किसी हिंदू सिख बद मजहब के करीब जाने की तुम्हें इजाजत है, ये आला हज़रत का फतवा है। और यहाँ तो जिसका जो दिल करता है ना, किसी लंबे बाल रख लिए, किसी ने उससे लंबे रख लिए, पीर आ गए हैं मैदान में। हाँ जी, पीर का में मॉडल ज़्यादा है, इधर लाइनें लटकी हुई हैं बालों की, इधर लाइनें लटकी हुई हैं और तस्वीरें ऐसे खींची हुई हैं जैसे अल्लाह ही खैर फरमाए। तो काजी इसकी करामत क्या है? कहते हैं दाम बड़ा चंगा कर दे। क्या तमाशा है, क्या चक्कर चलाया हुआ है। वली के लिए हुजूर की सुन्नत पे अमल करना जरूरी है, दाम दुरूद जरूरी, वो तो एक ज़िमनी चीज है। किस चीज को दीन बना लिया लोगों ने। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम की जुल्फें, हुजूर की जुल्फें, हुजूर ने जुल्फें रखी हैं, कभी आधे कान तक होती थी, कभी पूरे कान तक, कभी कंधों तक। मर्द के लिए कंधों, ये मसला याद रखना, कंधों से नीचे मर्द के लिए जुल्फें रखना हराम है, हराम। तो जो हराम फेल करे, पीर होने के काबिल है और एलानिया करे बगैर किसी मजबूरी के करे। आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास एक शख्स आया, उसने लंबे बाल रखे हुए थे, तो आला हज़रत ने फरमाया कटवाओ, मर्द को जायज नहीं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है उस मर्द पर जो औरतों जैसी शक्ल बनाए, उस औरत पर जो मर्दों जैसी शक्ल बनाए, कटवाओ। तो वो कहने लगा हुजूर वो हमारे एक पीर साहब है, उन्होंने भी रखे हुए हैं, उनके भी बाल लंबे हैं। तो ये बरेली के इमाम हैं जिनके अंदर ताकत है हक बयान करने की। आला हज़रत फरमाने लगे शरीयत रसूल पाक की चलेगी, तेरे पीर की नहीं चलेगी। शरीयत नबी पाक की चलेगी, तेरे पीर साहब की शरीयत। तेरा पीर कोई गलत काम करता है तो इसका मतलब दीन बन जाएगा? फरमाया कोई इजाजत नहीं।
ڈٹ کر کے مقابلہ. اور ایک بندے نے چوٹی رکھی ہوئی تھی یہاں بالوں پہ نا، تھوڑے سے بال چھوڑے ہوئے. آپ نے فرمایا یہ کیا ہے؟ کہنے لگا پیر کے نام کی رکھی. میں کٹوا، پیر کے نام کی رکھی ہوئی ہے. رسول پاک نے منع فرمایا تو تیرا پیر کون ہوتا ہے یہ بات کرنے؟ کوئی اجازت نہیں، کوئی گنجائش نہیں. ہر مقام ہر جگہ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ. اور اتنے پکے مسلمان، وہ ٹکٹیں آتی تھی نا، ٹکٹیں لگانے کے لیے، ڈاک کی ٹکٹ، تو اس پہ انگریز کی تصویر ہوتی تھی. تو اعلیٰ حضرت کو بڑی نفرت تھی. برٹش گورنمنٹ کبھی ساری زندگی کچہری نہیں گئے اور کہتے تھے میں اس کو عدالت بھی نہیں کہتا. عدالت وہ ہوتی ہے جہاں عدل ہوتا ہے. کہا کرتے تھے کورٹ کچہری، عدالت نہیں کہتے تھے. کبھی نہیں گئے. تو وہ ٹکٹ لگاتے تھے نا جب خط پہ، تو الٹا کر کے لگاتے تھے. الٹا. لوگوں نے کہا حضور کیوں؟ فرمانے لگے میرا بس نہیں چلتا ورنہ میں یہ سارے الٹے کر دوں، الٹے کر دوں سارے. اور اللہ توفیق دے گا الٹے ہو بھی گئے. بعد دو قومی نظریے سن لو. میں ذمہ دار ہوں جو بات کرتا ہوں، اس کا ذمہ دار ہوں. علامہ اقبال تو بڑا عرصہ تک یہ کہتے رہے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. یہ اقبال کی نظم ہے. اقبال تو دو قومی نظریے کے مخالف تھے. قائد اعظم محمد علی جناح تو خود کانگریس کے ممبر تھے. ان کو اگر یہ راستہ دکھایا ہے تو بریلی کے امام نے دکھایا ہے، اعلیٰ حضرت کے خلفاء نے دکھایا ہے. انہوں نے فرمایا نا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا نہیں، سارے جہاں سے اچھا اسلام ہمارا. یہ راستہ دکھایا ہے. ہندو اور قوم ہے، مسلمان ہے. یہ دو قومی نظریے سب سے پہلے حضرت مجدد الفسانی نے بیان کیے. اور اس کے بعد اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے اپنے خلفاء کی فوج تیار کی جو گلی گلی گئی. سید دیدار علی شاہ صاحب خلیفہ تھے اعلیٰ حضرت کی، ان کے پاس اقبال جا کے بیٹھا کرتے تھے. انہوں نے ذہن سازی کی، فرمایا تو کدھر لگا ہوا ہے؟ پھر اقبال بولے، اور پھر اقبال نے یہ شعر کہا کہ بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی بھی ہے. اقبال بڑے متاثر تھے اعلیٰ حضرت سے، بڑے متاثر. اعلیٰ حضرت کی کوئی نعت آتی تھی تو کہتے ہیں مجھے لگتا ہے مولانا احمد رضا زمین پہ بیٹھ کے نہیں لکھتے. جب لکھتے ہیں نبی پاک کی نعت لکھتے ہیں تو کسی اور جگہ ہی بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی اور ہی رنگ ہوتا ہے. داتا صاحب اعلیٰ حضرت ہو، ان صوفیاء نے دین پھیلایا. ہندو اور میرے پاس مضمون چونکہ بکھرے ہوئے ہیں. داتا صاحب کا عرس بھی شروع ہے اور اللہ خیر کرے سارے ہی عرس ملنگاں دے ہاتھ چڑھ گئے سارے ہی. کوئی لاہور سے پیدل، فیصل آباد سے پیدل چلا ہوا ہے. داتا صاحب آ رہے ہیں، داتا صاحب نے راضی لگا کر گلے میں ٹال، اور جناب بڑے بڑے انہوں نے کیا کہتے ہیں، اور رنگین سوٹی کو کیا کہتے ہیں، متیر. اللہ ہی خیر فرمائے. اے بابے آ رہے ہیں جی، پیچھا پیچھا ہو جاؤ. ادھر سے روٹی مانگیں گے، ادھر سے روٹی. یہ کون سا مذہب ہے؟ یہ داتا صاحب نے کس کتاب میں لکھا ہے؟ داتا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تو ساری زندگی سمجھاتے رہے، شریعت کا پیغام دیتے رہے. یہ کیا طریقہ تم نے اختیار کیا؟ کوئی پنڈی سے چلا ہوا ہے، یہ چلے ہوئے ملنگ، کوئی طریقہ نہیں. اور سارا قبضہ کر لیا لاہور سے، تو آج شاید گزرا بھی نہ جائے جو حال ہو گیا. یہ بالکل قطعاً کوئی گنجائش نہیں. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ اگر کچھ بندے برے آ گئے ہیں تو عرس ہی برے ہو گئے، عرس ہی برے ہو گئے. ایسی کوئی بات نہیں. عرس کا لفظ تو حدیث پاک سے ملا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور علیہ السلام نے فرمایا، ترمذی میں موجود ہے، فرمایا جب کوئی مومن سوالوں کے صحیح جواب دیتا ہے نا فرشتوں کو، تو فرشتے کہتے ہیں نم کا نومت العروس، اس طرح سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سویا کرتی ہے. تو وہ جو عروس تھا اس سے لفظ عرس نکلا. اور چونکہ ہر سال اللہ کے رسول شہداء احد کے مزاروں پہ جایا کرتے تھے، لہذا سال کے بعد عرس صوفیاء نے شروع کیا. عرس کا مطلب کیا تھا؟ عرس کا مطلب تھا تلاوت ہوگی، نعت ہوگی، نبی پاک کی سیرت بیان کی جائے گی، قرآن پاک پڑھا جائے گا، ختم شریف ہوگا، اصال ثواب ہوگا. ان بزرگوں کی زندگی میں جو وہ تعلیمات دیتے تھے، جو مشن بیان کرتے تھے، اس مشن پر بات ہوگی. لوگوں نے تباہی کر دی ہے. بیچ میں ڈھول آ گیا، تبلا سرنگی آ گئی، اللہ جانے کیا کیا خرافات آ گئی. عورتیں سب سے زیادہ شریک ہوتی ہیں. ہم یہاں ہر سال عرس کرتے ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا. مجھے کچھ لوگ کہنے لگے آپ کانفرنس نام رکھیں. میں نے کہا نہیں، نام بھی عرس ہی رکھنا ہے، عرس ہی. اور بتانا بھی ہے کہ اصل عرس ہوتا کیا ہے، ہوتا کس طرح. نام بھی یہی رکھنا ہے، نام بھی نہیں بدلنا، پر بتانا ہے کہ عرس کریں گے اور انشاءاللہ اس طرح کریں گے جس طرح اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے ہمیں سمجھایا ہے.